बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम शहला नईम है और आपसे कोई भी बात करने से पहले मैं अपना थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देना चाहूँगी। बाय प्रोफेशन आई एम अ टीचर और मैं इस प्रोफेशन के साथ बहुत सालों से एसोसिएटेड हूँ। स्टार्ट लिया बहुत छोटे लेवल पे और उसके बाद आई ग्रू अप एज एन एडमिनिस्ट्रेटर एंड देन नाउ आई एम टीचिंग इन ओ लेवल्स। अब जिस टॉपिक पे आज मैं आपसे बात करूँगी वो टॉपिक है अर्ली मैरिजेस। और ये एक ऐसी चीज़ है जो मैंने अपनी ज़िंदगी में लोगों को देखा है, क्योंकि जिस प्रोफेशन से मैं एसोसिएटेड हूँ उसमें हम बहुत सारे लोगों से मिलते हैं, बहुत सारे लोगों की बातें सुनते हैं और उससे हम सीखते हैं, कुछ हमसे सीखते हैं। मैं सिर्फ इतना ही कहूँगी कि जब एक लड़का और लड़की की शादी होती है, डेफिनेटली वो एक नया घर बनाते हैं, उनके कुछ ख्वाब होते हैं, वो किस तरह से अपनी ज़िंदगी को गुजारना चाहते हैं। कुछ चीज़ें होती हैं, कुछ चीज़ें नहीं होती, वो हम सब के साथ है। उसके बाद बच्चे होते हैं, बच्चे बड़े होते हैं, बच्चों की स्कूलिंग स्टार्ट होती है, जिसमें हम बहुत सोच समझ के, बहुत लोगों से मशवरा लेके, बहुत सर्च करके हम अपनी कैपेसिटी में अपने बच्चे को एक बहुत अच्छे स्कूल में कराते हैं। एट टाइम्स वो स्कूल उतना अच्छा नहीं होता, उतना हाई लेवल नहीं होता, एलीट क्लास नहीं होती, बहुत मीडियोकर लेवल होता है, बट हमारी सेटिस्फेक्शन होती है क्योंकि हमें पता होता है हम अपने बच्चे को उस जगह पे एडमिट करवा रहे हैं जहाँ पे वो कुछ सीखेगा। वो सीखता है अपने घर से, वो सीखता है अपने स्कूल से, वो सीखता है अपने असातिज़ा से, अपने इन्वायरमेंट से, अपने दोस्तों से, अपने स्कूल के कस्टोडियल स्टाफ से, गार्ड से, जिस तरह से लोग आपस में एक दूसरे को डील करते हैं। उसमें जब हम अपने बच्चे को उस लेवल पे लेकर ऊपर तक जा रहे होते हैं और एक ऐसा टाइम आता है प्रॉब्ली ग्रेड 8 में जब हम बच्चे के कैरियर के बारे में सोचना शुरू करते हैं। लड़कों के लिए हमारी कैरियर चॉइसेस डिफरेंट होती हैं, लड़कियों के लिए हमारी कैरियर चॉइसेस डिफरेंट हो जाती हैं। अब जब लड़कों के लिए हमारी करियर चॉइसेस आती हैं तो हमें पता होता है कि इसने कुछ बनना है, इसे अपने पाँव पे खड़ा होना है, क्योंकि इसे एक फैमिली को रन करना है और इसने कमा के लाना है। जब लड़कियों की बात आती है, मैं मेजॉरिटी की बात नहीं करूँगी, मैं सबकी बात नहीं करूँगी, मैं जनरल जो मैंने अपने एक्सपीरियंस में देखा है उसकी बात करूँगी कि बेस्ट कॉलेज चूज़ करते हैं, बेस्ट यूनिवर्सिटी चूज़ करते हैं, लेकिन उसके साथ साथ एज़ अ मदर एक चीज़ आ जाती है कि मैं अपनी बेटी के लिए एक अच्छा रिश्ता ढूंढना शुरू कर दूँ, जो कि एट टाइम्स ठीक होता है और एट टाइम्स वो थोड़ा सा जल्दी का फ़ैसला हो जाता है, स्पेशली जब हमारा फर्स्ट बॉर्न जो होता है वो उस स्टेज पर आता है। मैं सिर्फ ये सोचती हूँ कि जब हम अपने बच्चे के स्कूल के लिए या अपने बच्चे के कॉलेज और यूनिवर्सिटी के लिए देखते हैं कि वहाँ के प्रिंसिपल का बिहेवियर कैसा है, वहाँ के टीचर्स का बिहेवियर कैसा है, वहाँ क्या सब्जेक्ट चॉइसेस हैं, वहाँ हमारा बच्चा कितना कंफर्टेबल है, वहाँ का एनवायरनमेंट कैसा है, तो हमें ये ज़रूर देखना चाहिए कि जहाँ हम अपनी बेटी की शादी कर रहे हैं वहाँ का एनवायरनमेंट कैसा है। डेफिनेटली पॉसिबल नहीं होता कि हम हर चीज़ देखें, होने वाले सास ससुर कैसे हैं, होने वाले देवर देवरानी कैसे हैं, या जेठ जेठानी कैसे हैं, या नन नंदोई कैसे हैं, या नेबर्स कैसी है, या घर कितने पॉश एरिए में है, या घर कितना वेल डेकोरेटेड है, या लड़का कितना वेल इस्टेब्लिश्ड है। बट हाँ, हम कुछ मीटिंग्स में इन चीज़ों का ज़रूर अंदाज़ा लगा लेते हैं कि वो हमारी बेटी को कैसे ट्रीट करेगा। स्पेशली जब शादियाँ हो रही होती हैं, जो अपने बचपन से हमेशा सुनते आए थे कि अगर आप अपनी बेटी की शादी कर रहे हैं तो ये ज़रूर देखें और लोगों से ये ज़रूर पूछें कि उस लड़के के फादर का बिहेवियर उस लड़की की मदर के साथ कैसा है। मोर और लेस, बिलीव मी, आई एम टेलिंग यू ऑन द बेसिस ऑफ माई एक्सपीरियंस, मोर और लेस वैसा ही वो लड़का भी आपकी बेटी को ट्रीट करेगा। और अगर आप अपने लड़के के लिए रिश्ता लेकर जा रहे हैं, मतलब करने जा रहे हैं और अपने बेटे का रिश्ता देख रहे हैं, तो ये ज़रूर देखें कि उस लड़की की मदर जो है वो अपने घर को लेके कैसे चल रही है, वो अपने रिलेशंस के साथ कैसी है। ताइयाँ, चचियाँ, खालाएँ, ममानियाँ, ये वो रिश्ते हैं जिन्होंने अपनी अपनी फैमिलीज़ को रन करते हैं। ये सिर्फ उस टाइम पे इकट्ठे हो रहे होते हैं जिस टाइम पर आप लोग आ रहे होते हैं या हम मिल रहे होते हैं। सो इन चीज़ों को ज़रूर देखें। अर्ली मैरिजेस में मुझे सिर्फ एक थोड़ा सा कंसर्न ये होता है कि अगर आप अपने बच्चे का एडमिशन एक बहुत अच्छे कोर्स में करवा रहे हैं जो कि प्रोफेशनल कोर्स है,
اور وہ نارمل ریگولر سمپل بی اے یا سمپل ایف اے نہیں ہے یا سمپل ماسٹرز نہیں کروا رہے, آپ اس کو میڈیکل کی لائن کی طرف لے کے جا رہے ہیں, آپ اس کو انجینئرنگ کی لائن کی طرف لے کے جا رہے ہیں, تو اس کو ایک اتنی بیس ضرور دیں کہ وہ اپنے پاؤں پہ کھڑی ہو سکے. اتنا ضرور کریں کہ اس کے بیسک ارلی ایئرز آپ اپنے پاس سے پورے کر کے بھیجیں, کیونکہ آگے لائف از اے ٹوٹلی ڈفرینٹ لائف. اس بچی نے آگے جاتے ساتھ ہی سب سے پہلی جنگ ادھر لڑنی ہے جہاں پہ اس نے اپنے آپ کو منوانا ہے, اس نے اپنے اصولوں کے ساتھ جنگ کرنی ہے. وہ اپنے مدر کے گھر میں کیسے اٹھتی تھی, وہ اپنے مدر کے گھر میں کیسے سوتی تھی, وہ اپنے پیرنٹس کے گھر میں کیسے رہتی تھی, کیا کھاتی تھی, کیا نہیں کھاتی تھی, وہ سب چیزیں ایٹ ٹائمز بالکل ختم ہو جاتی ہیں, بالکل اپوزٹ ہو جاتی ہیں. سو اپنے بچے کو بھی اتنی اسٹرینتھ دیں ایموشنلی, فزیکلی, کہ وہ ان سب چیزوں کو بیئر کر سکے. اس کو اس لیول پر لے کر آئیں جس لیول کے اوپر آ کے وہ بچی اپنے ریلیشنز کو ایکسٹینڈ کر سکے, وہ ایکسٹینڈیڈ ریلیشنز کو اسپیس دے سکے, اور کوشش کریں کہ اس کو اتنا ویل اسٹیبلش کر دیں کہ اگر وہ آگے جاب نہ بھی کرے تو اس کے پاس ایک ایسی اسٹرینتھ ہو کہ جو مشکل ٹائم پہ اس کا ساتھ دے سکے. میں نے اپنی سراؤنڈنگ میں بہت ساری بچیوں کو ایسا دیکھا ہے جن کے ایڈمیشنز تو ان کورسز میں ہوئے جو کہ پروفیشنل کورسز تھے, بٹ بہت جلدی ان کی شادیاں ہو گئیں, شادیوں کے بعد بچے ہو گئے, اور بچوں کے بعد وہ اس میں انوالو ہو گئی. سو 10 دن میں سے 1 دن وہ چلی گئیں اور اس کے بعد نہیں گئی. وہاں پہ پرابلم کہاں آئی؟ پرابلم ادھر آئی کہ جب وہ بچیاں ان دونوں چیزوں کو لے کے مینیج نہیں کر سکیں, وہ ایموشنلی ڈپریس ہو گئی, جس میں بہت سارے فیکٹرز انوالو ہوتے ہیں. بچیاں بہت ساری محاذ پہ جنگیں لڑ رہی ہوتی ہیں. اپنے بچے کو آپ اس محاذ سے بچائیں. آپ اپنے بچے کو اسپیشلی یور فرسٹ چائلڈ, آئی پریفریبلی ٹاکنگ اباؤٹ دا فرسٹ چائلڈ, کہ آپ اپنے پہلے بچے کو, اینڈ اسپیشلی اف شی از اے ڈاٹر, تو آپ اس کو اتنی اسٹرینتھ دیں کہ جس میں وہ اپنے آپ کو آگے جا کے منوا سکے. اف آئی ٹاک اباؤٹ مائی سیلف, میں فرسٹ بورن نہیں ہوں, میرے لائک آئی ایم اے تھرڈ بورن, بٹ وین آئی گاٹ میرڈ تو آئی واز آلریڈی ورکنگ ان اے اسکول, اور میری کوئی کنڈیشنز نہیں تھیں. دا اونلی کنڈیشن واز کہ آئی وانٹ ٹو ورک, آئی وانٹ ٹو کیری آن ود مائی ورک. یس, دیٹ واز آلسو مائی ان لاز سپورٹ, کہ جنہوں نے مجھے ایک دن بھی نہیں روکا. تھرو تھک اینڈ تھن, واٹ ایور واز دا سچویشن, مجھے کبھی یہ نہیں کہا گیا کہ آپ نے رکنا ہے, آپ نے گھر میں رہنا ہے اور آپ نے کچھ اور کرنا ہے. بٹ یس, ان چیزوں کو لے کے چلنا بہت مشکل چیز ہوتی ہے. سو میں پیرنٹس سے ریکویسٹ کروں گی کہ پلیز اپنے بچوں کو اتنی اسپیس بھی دیں اور اپنے بچوں کو اتنی اسٹرینتھ بھی دیں کہ وہ اس اسٹیج پر آ جائیں جس اسٹیج پہ وہ مینیج کر سکے اپنے ریلیشنس کو, جس اسٹیج پہ وہ انجوائے کریں, تاکہ ان کے لیے کوئی بھی چیز پریشر میں نہ ہو. ہر چیز ان کی اپنی کیپیسٹی اور ان کے اپنے ہاتھ میں ہو. اور میں گرلس کو صرف ایک چیز یہ کہنا چاہوں گی کہ ود ان آورس اینڈ ود ان اے ڈے, آپ جس شخص کے ساتھ شادی کے رشتے میں بندھی ہیں, آپ اس کو نہیں چینج کر سکتی. ایٹ ٹائمز اٹ ٹیکس ایئرس ٹو چینج اے پرسن, اینڈ ایٹ ٹائمز اے پرسن چینجز اوور نائٹ. ایٹ ٹائمز اے پرسن ڈز ناٹ چینج ایٹ آل. سو پلیز give a space, give yourself a space. If a person has gone for some work, let that person do the work, کیونکہ اس نے اپنے اس مشن کو اور ٹارگیٹ کو پورا کر کر آنا ہے. گرلس کو اسٹیج پہ ڈیفینیٹلی اپنے آپ کو ایموشنلی اسٹرانگ کرنا ہے. بوائز کو اسٹیج پہ ضرور یہ کرنا ہے کہ جس لڑکی کو آپ اپنے گھر میں لے کر آئے ہیں اس کی اپنی کچھ بیسک نیڈس ہیں. اور بیسک نیڈس میں ڈیفینیٹلی دا موسٹ امپورٹنٹ نیڈ از یور ٹائم. آپ اس کو وقت دیں اور آپ اس کی خواہشات کو ترجیح دیں, کیونکہ کچھ عرصے کے بعد جب آپ خواہشات کو ترجیح دیں گے آٹومیٹکلی وہ بچی آہستہ آہستہ آپ کی فیملی کے اکارڈنگلی اپنے آپ کو چینج کر لے گی. اینڈ بلیو می ود ان فیو منتھس جب وہ واپس اپنے میکے جاتی ہے تو وہ ایک ٹپیکل جملہ ہوتا ہے کہ تم بدل گئی ہو. سو اتنا موقع دیں کہ وہ اتنی اچھی بدلے کہ وہ آپ کی فیملی کی طرح سے ڈھل سکے. اور اگلے بھی آپ کو دعائیں دیں گے, کیونکہ جب ان کی بیٹی خوش ہوگی, اس کے چہرے پہ مسکراہٹ ہوگی, تو ڈیفینیٹلی وہ مسکراہٹ آپ کے پاس دعاؤں کی صورت میں آئے گی. آپ لوگ اپنا بہت خیال رکھیے گا, مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.